पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी, 100 इंडेक्स में 3224 पॉइंट्स की कमी, इंडेक्स 95,000 की सतह से भी नीचे आ गया। मार्केट 94,854 पॉइंट्स पर बंद हुई। कारोबार के दौरान 3899 पॉइंट्स की कमी भी देखी गई। फसाद की जड़ खुफिया हाथ है। पीटीआई लीडरशिप तो बात करना चाहती थी, लेकिन पार्टी को कंट्रोल करने वाला एक खुफिया हाथ सब पर भारी है। पीटीआई के साथ हाथ होने वाला है। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी कहते हैं, हमने इनसे हर तरीके से बातचीत की, ये मुज़ाकरात करते हैं, मुकर जाते हैं। इनकी पार्टी क़यादत से पूछ ले, संजानी की जगह फाइनल हुई थी, वहीं जाने के लिए रास्ते खुलवाए गए। वफाकी वजीर दाखिला ने इस्लामाबाद पुलिस को मुजाहिरीन से निपटने का इख्तियार दे दिया। कहा, रेड जोन का तहफ़्फ़ुज़ अव्वलीन तरजीह है। पाक फौज ने इस्लामाबाद के डी चौक का कंट्रोल संभाल लिया। शरपसंदों से निपटने के लिए इस्लामाबाद में आर्टिकल 245 के तहत पाक फौज तलब की गई। इंतशार फैलाने वालों को मौके पर गोली मारने के अहकामात, डी चौक की तरफ बढ़ने वालों को गिरफ्तार करने का फैसला। ज़राए का कहना है, रैली की क़यादत करने वालों समेत अहम रहनुमाओं की गिरफ्तारी की भी हिदायत। किराए के लोगों को इस्लामाबाद लाया गया। उनका मकसद लाशें गिराना और इन पर सियासत करना है। मजबूर ना करें कि आखिरी हद तक जाएं, अब भी वक्त है, बाज आ जाएं। वज़ीर इत्तलात अता तारक कहते हैं, ये वाहिद जमात है जिसका एहतजाज अफगान लीड करते हैं। सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने कहा, पीटीआई से मुतालिक दो टोक फैसले का वक्त आ गया, मजीद ताखीर महंगी पड़ेगी। फैसला करना पड़ेगा, क्या फितना और फसाद फैलाने वाला गिरोह सियासी जमात कहलाने का हक रखता है? तारीख में कौन सी जमात है जिसने सूबाई ताकत से विफाक पर लश्कर कुशी की हो? पीटीआई 9 मई के बाद सियासी जमात नहीं रही, इसको लंबी ढील दी गई, जिसका नतीजा ये हुआ कि सियासी झंडा उठाए खूंखार लश्कर लाशें गिराता इस्लामाबाद तक आ पहुंचा। पाकिस्तान और बेलारूस के दरमियान मफाहमत की याददाश्तों पर दस्तखत, वफूद की सतह पर बातचीत का एलामिया जारी। दो तरफा ताल्लुकात की मौजूदा रफ्तार पर इत्मीनान का इजहार। अहम इलाकाई और आलमी पेशरफ्त पर तबादला ख्याल किया गया। तकरीब से खिताब में शहबाज शरीफ ने कहा, बेलारूस के सदर का दौरा पाकिस्तान अवाम के लिए अहम संगी मील साबित होगा। दोनों मुल्कों के दरमियान मुआहदों पर पेशरफ्त के लिए 2 हफ्ते बाद वफूद की सतह पर बेलारूस में मुलाकात होगी। बेलारूस के सदर बोले, पाकिस्तान से मुख्तलिफ शोबों में ताउन के लिए तैयार हैं। पाकिस्तान की सूरत हाल करीब से देखते हैं। हमें जदीद मंसूबों पर अमल पैरा होना होगा। ज़राअत और दिफाई पैदावार के शोबों में ताउन बढ़ाना होगा। इस्लामाबाद में श्रीनगर हाईवे पर शरपसंदों ने गाड़ी रेंजर्स एहलकारों पर चढ़ा दी। 3 एहलकार शहीद, रेंजर्स और पुलिस के 3 जवान शदीद जख्मी। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक अब तक शरपसंदों के हमलों में रेंजर्स के 3 और पुलिस के 2 एहलकार शहीद हो चुके। 100 से ज़ायद पुलिस एहलकार जख्मी हैं। मुतादिद की हालत तशवीशनाक है। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का रेंजर्स एहलकारों की शहादत पर अफसोस का इजहार, लवाहिकीन से ताज़ियत। वज़ीर आज़म ने कहा, नाम नेहाद पुरअमन एहतजाज की आड़ में पुलिस और रेंजर्स पर हमले काबिल मज़म्मत हैं। इंतशारी टोला कानून नाफिज करने वाले इदारों को दानिस्ता तौर पर निशाना बना रहा है। वाक़े में मुलव्वस अफराद की निशानदही करके सजा दिलवाई जाए। गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी की भी रेंजर्स और पुलिस पर हमलों की मज़म्मत। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की रेंजर्स एहलकारों पर हमले की मजम्मत। कहा, पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना बनाना खुली दहशत गर्दी है, मुल्जिमान को कटहरे में लाया जाए। सेनेटर शरी रहमान कहती है, नाम नेहाद पुरअमन एहतजाज के नाम पर तहरीक इंसाफ को मजीद कितनी लाशें चाहिए? क्या पीटीआई की क़यादत 1 और 9 मई चाहती है? वज़ीर इत्तलात सिंध शजीर मेमन का कहना है, शरपसंदों ने कानून की हुक्मरानी को रूंधा। इस वहशियाना फेल के जिम्मेदारों को पूरी कुव्वत से इंसाफ का सामना करना पड़ेगा। हकला इंटरचेंज के करीब पुलिस पर हमले का मुकदमा थाना टेक्सला में दर्ज। बानी पीटीआई, वज़ीर आला केपी अली अमीन गंडापुर और दीगर नामजद। हकला इंटरचेंज के करीब एक एहलकार जाँ बहक और दीगर जख्मी हुए। मुकदमे में इंसदाद दहशतगर्दी समेत 14 दफात शामिल। FIR के मुताबिक हमलावर असलहे से लेस थे। पुलिस पर डंडों और पत्थरों से हमला किया। कांस्टेबल मुबशर को अगवा किया। हकला पुल के नीचे फेंक कर फरार हुए। कांस्टेबल मुबशर को अस्पताल मुंतकिल किया गया, लेकिन वो जान बर न हो सके। और जिम्बाब्वे के खिलाफ दूसरे वनडे में 146 रन के ताकुब में पाकिस्तान की बैटिंग जारी।
قومی بولرز کی شاندار بولنگ نے میزبان ٹیم کو 145 رنز پر ڈھیر کر دیا۔ ڈیبیو پر ابرار احمد کی شاندار بولنگ 4 شکار کیے۔ سلمان آقا نے 3، فیصل اکرم اور سائم ایوب نے 1 وکٹ حاصل کی۔ اسلام آباد، راولپنڈی اور مری میں آج بھی تعلیمی ادارے بند۔ راستوں کی بندش کے باعث راولپنڈی میں سبزیوں اور پھلوں کی قیمتیں 3 گنا بڑھ گئیں۔ لاہور میں آلو، ٹماٹر اور پیاز کی قیمتوں میں اضافہ۔ 1 کلو آلو 200 روپے، ٹماٹر 250 روپے، پیاز 160 روپے کلو فروخت ہو رہی ہے۔ جڑواں شہروں میں پیٹرولیم مصنوعات کی قلت کا خدشہ، راستے بند ہونے سے پمپس تک رسائی ممکن نہ ہو سکی۔ آئل ٹینکر کنٹریکٹر ایسوسی ایشن کا انتظامیہ سے راستے کھولنے کا مطالبہ۔ جماعت اسلامی نے پیناما اسکینڈل کے معاملے پر نیب سے رجوع کرنے کی حامی بھر لی۔ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے پیناما اسکینڈل سے متعلق درخواست نمٹا دی۔ جسٹس مسرت ہلالی نے ریمارکس دیے، پیناما اسکینڈل کے بعد مخصوص کیس میں JIT بنائی گئی، باقی مقدمات کہاں گئے معلوم نہیں۔ نئی ترامیم کے مطابق نیب ہی معاملے کو دیکھ سکتا ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا نیب سے دادرسی نہ ہو تو سپریم کورٹ کے بجائے ہائی کورٹ جائے گا۔ ملک کے بالائی علاقوں میں سردی نے پنجے گاڑ لیے۔ اسکردو میں درجہ حرارت -5 تک گر گیا۔ استور اور گوپس میں -4، گلگت اور کلام میں -2 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ سوات کی وادی کلام میں برفباری کے بعد ہر سو سفیدی، سیاحوں نے جنت نظیر وادی کا رخ کر لیا، ٹھنڈے ڈھار موسم کا لطف اٹھایا۔ کراچی میں ابراہیم حیدری کے قریب سمندر سے ایک اور لاش نکال لی گئی، مرنے والوں کی تعداد 2 ہو گئی۔ گزشتہ روز کشتی الٹنے کے باعث 6 افراد ڈوب گئے تھے، 4 کو بچا لیا گیا تھا۔ مخفی بچے کی بازیابی کے لیے کوئٹہ میں اسمبلی چوک پر دھرنا، 12 روز گزرنے کے باوجود مصور خان کو بازیاب نہ کرایا جا سکا۔ لواحقین کا کہنا ہے مصور کی بازیابی تک احتجاج جاری رہے گا۔ جو ریاست کو چیلنج کرے گا ان کے لیے کوئی رحم نہیں، ہم مظلوم کے ساتھ کھڑے ہیں۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کا پشین میں گرینڈ جرگے سے خطاب، کہا قلعہ عبداللہ کا سب سے بڑا مسئلہ قبائلی دشمنیاں ہیں، مسائل کو حل کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کریں گے۔ گورنر بلوچستان جعفر خان مندوخیل کا کہنا ہے تمام اضلاع جائیں گے، مسائل سنیں گے، پشتون اور بلوچ عوام جرگوں سے ہی مسائل حل کرتے ہیں، میں ریاست کا نمائندہ ہوں، وفاق کے مسائل بتائیں تاکہ انہیں حل کر سکوں۔ سابق صدر عارف علوی کا ڈینٹل کلینک سیل کرنے کا فیصلہ کالعدم قرار، سندھ ہائی کورٹ نے تحریری فیصلہ جاری کر دیا، کہا SPCA نے کلینک سیل کرنے سے پہلے نوٹس نہیں دیا، صفائی پیش کرنے کا مناسب موقع نہ دینا بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہے، SPCA ڈینٹل کلینک فوری ڈی سیل کرے۔ خدمت خلق فاؤنڈیشن سے متعلق منی لانڈرنگ کیس، کراچی کی انسداد دہشت گردی عدالت ڈائریکٹر جنرل FIA پر شدید برہم، نوٹس جاری کر دیے، کہا آئندہ سماعت پر تفتیشی افسر مقرر نہ کیا تو سخت کارروائی ہوگی، تفتیشی مقرر نہ ہونے سے مقدمہ التوا کا شکار ہے۔ حزب اللہ اور اسرائیل میں جنگ بندی معاہدے پر اتفاق کے باوجود اسرائیلی طیاروں کی بیروت پر بمباری، 24 گھنٹے میں 31 افراد شہید ہوئے۔ لبنان میں جنگ بندی معاہدے کی منظوری کے لیے آج اسرائیلی کابینہ کا اجلاس ہوا، جنگ بندی کے امکان پر خام تیل کی قیمتوں میں بڑی کمی، برنٹ خام تیل کی قیمت 2.5% کم ہو کر $73.2 فی بیرل پر آ گئی، امریکی WT خام تیل کی قیمت 2.6% کم ہو کر $69.2 فی بیرل ہو گئی۔ اسرائیلی دہشت گردی کا شکار غزہ والوں پر نئی مشکل آن پڑی، 2 دن سے جاری بارش سے درجنوں علاقے زیر آب آ گئے، 10,000 خیمے بہہ گئے، خان یونس، دیر البلا اور رفح میں سیلاب سے 4.5 لاکھ افراد متاثر، بے گھر افراد کو موسم کی سختی کے ساتھ خوراک کی قلت کا بھی سامنا، فلسطینی حکام نے بین الاقوامی برادری سے مدد کی اپیل کر دی، شمالی غزہ میں اسرائیلی طیاروں کی بمباری میں 11 فلسطینی شہید ہوئے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کو صدر منتخب ہونے کے بعد پہلا بڑا ریلیف مل گیا، 2020 کے الیکشن میں مداخلت کا کیس ختم،
عدالت نے اسپیشل کونسل کی درخواست قبول کرتے ہوئے انتخابی بغاوت کا مقدمہ خارج کر دیا۔ پروسیکیوٹر نے خفیہ دستاویزات کا مقدمہ بھی خارج کرنے کی اپیل کی۔ کہا آئین کا تقاضا ہے صدر پر غیر ضروری طور پر کوئی بوجھ نہیں ہونا چاہیے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے میکسیکو اور کینیڈا سے درآمدات پر 25%، چین سے آنے والی اشیاء پر 35% ٹیکس لگانے کا اعلان کر دیا۔ کہا 20 جنوری کو دستخط کر دوں گا۔ بلائنڈ T20 ورلڈ کپ کے گروپ میچز جاری۔ پاکستان ٹیم کو 8 وکٹوں سے شکست دے دی۔ پاکستان بلائنڈ ٹیم نے 146 رنز کا ہدف 13ویں اوور میں پورا کیا۔ محمد صفدر نے 42 اور نعمت اللہ نے 34 رنز کی اننگ کھیلی۔ اور کراچی چڑیا گھر کی ہتھی مدھو بالا کو سفاری پارک منتقل کر دیا گیا۔ ہتھی کو کنٹینر میں بند کر کے سفاری پارک لے جایا گیا، جہاں خصوصی انکلوژر اور سوئمنگ پول بنایا گیا ہے۔ سفاری پارک میں مدھو بالا کی بہنیں سونی اور ملائکہ پہلے سے موجود ہیں۔